سجی پاور هاوس بیشتر اطلاع می‌نوشید برای مشارکت و اعطای کل پول نفری اگه تا روانه کیسه فور خالد فور دا نفری په هر حالت کې په کوم پوزیشن کې تاوه فوري تور راو پاسه او په دې پاور هاوس باندې اٹیک شوی دی فوري تور ऑपरेशन में कामयाबी के साथ हम किनार हो चुका है। हमारा इरादा है कि हम अपने मुल्क के दुश्मन के किसी भी सूरत में हो इंशाअल्लाह उसके अज़ाइम खाक में मिला देंगे। नारा होगा नारा होगा नारा तकबीर नारा तकबीर पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान जिंदाबाद केपीके पुलिस जिंदाबाद केपीके पुलिस जिंदाबाद एलीट फोर्स जिंदाबाद जिया एलीट जिया